Everyone, Assalamu alaikum. So we're gonna talk about step 3 now. So पहले हम डिस्कस करते हैं कि स्टेप 3 पहले क्यों देना चाहिए और पहले क्यों नहीं देना चाहिए, राइट? तो पहले तो ये कि बहुत से लोग स्टेप 3 नहीं देते पहले, इंक्लूडिंग मैंने भी अपनी रेजिडेंसी में सेकेंड ईयर में या फर्स्ट ईयर के हम पे दिया था. तो उसकी क्या वजह थी? उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ फाइनेंशियल थी कि मेरा मैच हो गया था, आई वॉजंट एक्सपेक्टिंग. और ये है कि जब आप रेजिडेंट बन जाते हो तो जो आपकी स्टेप 3 की फ़ीस है वो जो है प्रोग्राम जहाँ भी आप जाते हो वो पे करते हैं. तो बहुत से लोगों के लिए जो फाइनेंशियल रीज़न होती है कि आप $895 या जो जितनी भी है, मेरा ख्याल है $895-900 के करीब फ़ीस है, तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा है अगर आप पाकिस्तान से एक मिडिल क्लास फैमिली से उठ के आ रहे हो. तो सबसे बड़ी एक रीज़न फाइनेंशियल होती है, ठीक है? तो वो लोग नहीं देते. लेकिन अगर देखो, हर बंदे की फाइनेंशियल सिचुएशन वो डिफरेंट होती है. अगर आपके पास पैसे हैं एंड इट्स नॉट अ बिग नंबर फॉर यू, और अगर आपको लोन मिल सकता है कहीं से एंड इफ़ यू कैन अफोर्ड टू डू इट, आई वुड वेरी वेरी हाईली रिकमेंड कि आप स्टेप 3 दे के मैच अप्लाई करो. हाँ, ये ना करो कि अगर आपका मैच हो गया, ECFMG सर्टिफाइड हो, तो स्टेप 3 का वेट करो, नहीं मैं अगले साल स्टेप 3 दे के मैच अप्लाई करूँगा. नहीं, फिर आप मैच अप्लाई कर दो क्योंकि आपके हुए हुए. लेकिन इफ़ यू हैव द टाइम लाइन और टाइम है तो इवन इंटरव्यूज़ के दरमियान भी स्टेप 3 दे के गेट इट आउट ऑफ द वे. कुछ लोग मुझसे पूछते हैं कि आपको स्टेप्स कैसे देने चाहिए. आई थिंक स्टेप 1 CS इलेक्टिव्स के साथ, इलेक्टिव्स के फ़ौरन बाद, और फिर CK इज़ अ ग्रेट सीक्वेंस, क्योंकि CS का रिज़ल्ट काफ़ी देर से आता है. बाकियों का मेरा ख्याल है 3 हफ्ते में 4 हफ्ते में स्टेप 1 और CK का रिज़ल्ट आ जाता है. CS के 2-3 महीने लग जाते हैं. तो प्रॉब्लम ये है कि अगर आपने स्टेप 1 दिया है, फिर स्टेप 2 CK दिया है, फिर CS दिया है, तो जो CS है उसका रिज़ल्ट आने में 3-4 महीने लग जाएंगे. आप उन 3-4 महीने तक स्टेप 3 नहीं दे सकते. और दूसरा स्टेप 3 जो है वो 90% वही है जो स्टेप 2 CK है. इट्स ऑलमोस्ट लाइक रिपीटेशन, वही तैयारी है, वही सब कुछ है, सिर्फ फॉर्मेट थोड़ा सा डिफरेंट है. इट्स अ 2-डे एग्ज़ाम और जो सेकंड डे है वो थोड़ा सा उसमें डिफरेंट है, क्लिनिकल सिनेरियोज आते हैं. तो अब आप जब CS दे दोगे अगर आप स्टेप 1 के बाद, तो जो आपके 2-3 महीने हैं ना जो आप रिज़ल्ट के लिए वेट करें, वो आप CK की तैयारी में लगा देते हो, तो वो यूटिलाइज़ हो जाता है. स्टेप 3 की ज़्यादातर जिन लोगों को मैं जानता हूँ जिन्होंने CK के फ़ौरन बाद दिया है, उन्होंने 1 महीना पढ़ के CK के बाद स्टेप 3 दे दिया. स्टेप 3 की मैं तैयारी के ऊपर ज़्यादा बात नहीं करूँगा क्योंकि इतनी तैयारी होती नहीं है स्टेप 3 की. रिलेटिवली काफ़ी आसान है. इन द सेंस काफ़ी आसान मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि वही है जो आपने मेडिसिन की पढ़ी थी बुक CK की. बहुत से लोग जो हैं वो स्टेप 3 की सेपरेट बुक भी नहीं पढ़ते, मैंने भी नहीं पढ़ी थी. वही जो स्टेप 2 CK की बुक है वही पढ़ लेते हैं. अगर आपने पढ़नी है आप स्टेप 3 की कैप्लन पढ़ लो, लेकिन यू कैन प्रीटी मच पास द एग्जाम एंड दैट्स ऑल दैट मैटर्स. अनटिल अनलेस कल को आप बहुत ज़्यादा कंपेटिटिव फेलोशिप में जाना चाह रहे हो, तो दैट इज़ व्हेन समबडी माइट क्वेश्चन कि यार आपके स्टेप 3 का स्कोर लो है. इट्स हाईली अनलाइकली, और अगेन यू कैन ऑलवेज सप्लीमेंट दैट विद अदर थिंग्स इन योर CV. अगर आपकी रिसर्च है, इलेक्टिव्स है, आपने एज अच्छे लेटर्स हैं, तो वो काइंड ऑफ मेक्स अप फॉर दैट. तो कोशिश ये होनी चाहिए कि स्टेप 3 दे के पास हो जाए. जो नहीं होना चाहिए कि स्टेप 3 फेल हो जाए. फेल नहीं करना, ठीक है? बहुत अच्छे नंबरों से पास करने की ज़रूरत भी नहीं है, पास होना बहुत ज़रूरी है. और तैयारी मैंने जैसे मेरी CK की वीडियो देख लो, वही तैयारी है बिल्कुल. अब बहुत से लोग जो CK देते हैं वो इसके 1 महीने के अंदर स्टेप 3 दे देते हैं क्योंकि यूर प्रीटी मच जस्ट रिवाइजिंग द सेम स्टाफ, सेम बुक्स, सेम फॉर्मेट. आखिरी दिन मेरा ख्याल है यू कैन देखो, आई एम नॉट गोना गो इन डिटेल अबाउट हाउ टू स्टडी और हाउ टू टेक द एग्ज़ाम. ये और बहुत लोग कर चुके हैं, मेरी वेबसाइट पे भी ये सारा कुछ कंटेंट है. तो इट्स जस्ट प्योर रेपिटेशन. वही फॉर्मेट है जो मैंने स्टेप 1 और स्टेप 2 CK की वीडियोस में बताया है कि आपने MCQs किस तरह अटैम्प्ट करनी है. जो सेकंड डे क्लिनिकल सिनेरियो वो थोड़ा डिफरेंट है. वो आपको एक पेशेंट आया है, आपसे पूछते हैं पेशेंट आया है तो आप उसमें कौन सी लैब्स करोगे, तो आप वो जल्दी से लैब्स एंटर करते हो. फिर वो कहते हैं अच्छा लैब्स में ये रिजल्ट्स आए हैं, व्हाट डू यू डू नेक्स्ट. तो यू आर लाइक ओके मैं इमेजिंग ऑर्डर कर रहा हूँ, वट एवर यू टाइप इट इन. फिर वो कहते हैं अब ये आ गया ये. तो यू डोंट हैव, और दूसरा उसमें परेशान ना होना कि यार अच्छा शिट मैंने तो इसमें इमेजिंग ऑर्डर कर दी थी, इसमें तो लैब्स कराने की ज़रूरत थी. वो ये ज़रूरी नहीं है कि आप 100% सही तरीके से डायग्नोस करो. वो आपको देख रहे हैं कि आप वर्कअप सही कर रहे हो, राइट? तो ज़रूरी नहीं है कि पेशेंट अगर चेस्ट पेन के साथ आया है और आपने उसको MI की तरह ट्रीट कर रहे हो और बाद में पता लगा है कि वो रिफ्लक्स था, यू हैव टू डू दैट, राइट? यू हैव टू एक्सक्लूड द मोस्ट फेटल
ون آپ نے EKG سے ہی اسٹارٹ کرنا ہے, تو یو ہیو ٹو ایکسکلوڈ دا موسٹ فیٹل پیتھولوجی. پھر ٹھیک ہے ریفلکس اٹس گڈ. واٹ یو ڈونٹ وانٹ اس کے پیشنٹ چیسٹ پین کی طرح ساتھ آیا, آپ نے ریفلکس کے ساتھ ٹریٹ کیا ہے اور اینڈ میں پیشنٹ کا MI نکلا اور پیشنٹ مر گیا, تو دیٹ از بیڈ. تو اس لیے اینڈ ڈونٹ فیل بیڈ, دیر آر نمبرز آف, مجھے ایگزیکٹ نمبر نہیں یاد کہ کتنے آپ کے کلینکل سینیریوز ہوتے ہیں, 1-2 غلط ہو بھی جائیں تو اٹس اوکے. آل دیٹ میٹرز از کہ آپ ایونچولی پاس ہو جاؤ. اور جیسے میں نے کہا تھا اپنی اسٹیپ 1 کی اور CK کی ویڈیو میں, کہ ہوتا یہ ہے کہ جو بھی ایگزام پاس فیل پہ ہو جاتا ہے نا, اس میں اگر آپ پاس ہو رہے ہو نا تو آپ کی جو غلطیاں ہوتی ہیں وہ ساری چھپ جاتی ہیں, اور آپ سب کو گائیڈ کرتے ہو, چاہے غلط گائیڈ کرتے ہو, کیونکہ آپ کو لگتا ہے آپ پاس ہو گئے تو اٹ ول ورک آؤٹ فار یو. اور اگر آپ فیل ہو رہے ہو تو آپ نے جو صحیح بھی کیا ہوتا ہے نا, آپ اس کو بھی پریشان ہو کے دیکھتے ہو کہ شاید میں نے غلط کیا تھا, باقیوں کہتے ہو میں نے یہ کیا تھا اور میں فیل ہو گیا. تو اس لیے بہت زیادہ پریشان نہ ہو, بہت زیادہ دیکھو مت. مینلی یہی ہے کہ اسٹیپ 2 CK کی تیاری ہے, دینا ایگزام ضروری ہے. یہ بات جو ضروری ہے وہ یہ ہے کہ کب دینا چاہیے, جو میں نے بتا دیا کہ کوشش کرو جلد از جلد دو, خاص طور پہ وہ لوگ جو H1 ویزا چاہتے ہیں. H1 ویزا کے لیے ریکوائرمنٹ ہے کہ آپ کا اسٹیپ 3 ہوا ہو, اور اگر لیٹس سے آپ نے اسٹیپ 3 ڈیورنگ میچ دیا ہے اور آپ کا رزلٹ آ گیا ہے, لیٹس سے دسمبر, جنوری, نومبر, وٹ ایور, تو ای میل کرو تمام پروگرامس کو جہاں جہاں انٹرویو کیا, یا ایون جہاں جہاں اپلائی کیا, کہ جسٹ وانٹیڈ ٹو اپڈیٹ یو ہیو ریسنٹلی ٹیکن مائی اسٹیپ 3 ایگزام اینڈ just want to inform you so that you can update your your data, update my file. اور اگر انٹرویو کر چکے ہو تو بول دو کہ it was nice seeing you guys, whatever. اور اگر انٹرویو نہیں ہے تو please consider me for an interview with my updated step 3 score, whatever. تو یہ ہے کہ اسٹیپ 3 میں آپ کو فائدہ ہوگا, ریزیڈینسی کے انٹرویوز لینے میں بھی فائدہ ہوگا. جب وہ لوگ میچ بھی کر رہے ہوتے ہیں عموماً, جب دیکھتے ہیں کینڈیڈیٹ ہے جس نے اسٹیپ 3 کیا ہے, تو زیادہ تر لوگ اس کو ہائر رینک کریں گے کیونکہ اس بندے نے اسٹیپ 3 دیا ہوا ہے. پروگرامس, وائی ڈو دا پروگرامس کیئر اباؤٹ اسٹیپ 3, کیونکہ جس نے نہیں کیا نا اس کو ایک تو ایگزام کی چھٹی لینی پڑے گی ایک دن, ٹھیک ہے, اور وہ انہیں دینی پڑتی ہے, وہ ویکیشن سے بھی نہیں کرتی. دوسرا اس بیچارے کو پڑھنا پڑتا ہے, جو کہ پڑھنا ایز اے ریزیڈنٹ بہت مشکل کام ہے, تو وہ 1-2 ہفتے پڑھنے کے لیے چھٹی لے گا. تو پروگرامس جو ہے نا ان کے لیے تھوڑا سا ایک کمبرسم ہو جاتا ہے کہ ایک بندہ بہت فلیکسیبل نہیں ہے, اس نے اسٹیپ 3 بھی دینا ہے ایک سرٹن اماؤنٹ سے, ایک سرٹن ڈیٹ سے پہلے, اس نے ڈیز آف بھی چاہیے, تو دے پریفر جن کے ساتھ انہیں نہ کرنا پڑے. اور میں نے آپ کو فائنینشیل ریزن بتائی ہے کہ $900,000 آپ کو دینا پڑے گا. ایک تو USMLE کی فیس دینی پڑے گی اس بندے کی, پھر اگر وہ ٹریول کر رہا ہے اس کے ٹریول ایسوسیٹڈ فیول کاسٹ اور جو بھی ہے, اگر آپ کو کہیں جا کے دینا پڑ رہا ہے تو وہ ساری کور کرنی پڑتی ہے. تو ایک پروگرامس کو یہ ہوتا ہے کہ پیسے نہ دینے پڑیں, بندے کو چھٹی نہ دینی پڑے. آپ کو یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے پیسے بچا رہے ہوتے ہو اگر آپ ایک اسپیکٹرم پہ. دوسرے اسپیکٹرم پہ یہ ہے کہ نہیں, آپ کہہ رہے ہو کہ میں دے دیتا ہوں سارا کچھ اور چھٹی بھی نہ دو, آئی ول ڈو مائی اسٹیپ 3 تاکہ آپ مجھے H1 ویزا دے دو, یا آپ مجھے انٹرویو دے دو, یا آپ مجھے ہائر رینک کرو, ٹھیک ہے. چلو, آئی ہوپ دس ویڈیو ہیلپس یو فار اسٹیپ 3. پڑھائی کی جیسے میں نے کہا اتنی پریشانی نہ لینا, یہ اگر آپ نے CK اچھے اسکور سے کیا ہے, اٹس مینلی دا سیم پریپریشن فار اسٹیپ 2 CK. فارمیٹ جو سیکنڈ ڈے کے سینیریوز ہیں, آئی تھنک کہ دیٹ واز ایزیئر دین اینی تھنگ دیٹ آئی ہیو ڈن. بڑے بیسک سے سمپل سے سینیریو ہوتے ہیں. خاص طور پہ میں نے انٹرنشپ کی ہوئی تھی, تو انٹرنشپ میں آپ اپنی اگر آپ نے انٹرنشپ کی ہوئی ہے پریلم سرجری, پریلم میڈیسن, تو ورک اپ تو بالکل وہی ہوتا ہے. تو بالکل بہت بہت ایزی اور سمپل قسم کی پریلم کا ورک اپ تھا, ٹھیک ہے. چلو, آئی ہوپ دس ویڈیو ہیلپس یو. اف اٹ ڈیڈ پلیز لائک دا ویڈیو, subscribe to the channel, share it with others, ٹھیک ہے. never give up, never lose hope. Okay, bye.